मैं बेटे की शादी अमीर लड़की से करना चाहती थी, मगर शोहर ने अपनी यतीम भांजी से उसका निकाह तय कर दिया। मैंने नौकर को 2 लाख दिए और भांजी के कमरे में भेज दिया। उससे कहा कि पहले इसकी इज्जत लूटे और फिर इसे मार दे, बाकी मैं खुद संभाल लूंगी। शोहर घर पर नहीं था। नौकर कमरे में गया तो भांजी की चीखें सुनकर मेरा दिल खुश हो गया। कुछ देर बाद उसकी चीखें आना बंद हो गईं। मैं खुशी से झूमने लगी, मगर उस वक्त मेरी जान निकल गई जब भांजी मेरी बेटी के कमरे से निकल कर आई और बोली, मामी, मेरे कमरे में तो आपकी बेटी सोई हुई थी। ये सुनते ही मैं भागती हुई गई। कमरे का दरवाजा खोला तो सामने का मंजर देखकर मेरी जान निकल गई, क्योंकि मेरी बेटी जमीन पर, हमारे चचा की बेटी के वालिदैन एक हादसे में फौत हो चुके थे और अब्बा उसे अपने घर ले आए थे। मैंने जब उसे पहली बार देखा तो ऐसा लगा जैसे वक्त एक लम्हे के लिए थम गया हो। उसके चेहरे पर सिर्फ सादगी और खामोशी थी। वो बोली तो कुछ नहीं, बस धीरे से घर की दहलीज पर कदम रखा और सहन में आकर खड़ी हो गई। मगर उसका वो कदम हमारे घर के सुकून पर बिजली बनकर गिरा था। माँ की आंखें गुस्से से लाल हो रही थीं और माथे पर बल पड़ गए थे। अम्मा चीख कर बोली, सुनो मियाँ, इस लड़की को वापस छोड़ाओ या फिर मुझे तलाक दो। अब्बा ने कुछ ना कहा, बस एक ठंडी सांस ली और फिर अपने कमरे में चले गए। अम्मा की आंखों से नफरत साफ झलक रही थी। वो उस लड़की को न देखना चाहती थी, न ही बर्दाश्त कर पा रही थी। मैंने फौरन आयशा को अपने कमरे में ले जाकर बिठा दिया। वो बोली नहीं, बस बैठकर खाली नजरों से कमरे को देखती रही। मैं उसकी हालत समझ सकती थी। उसने माँ बाप खोए थे और अब जिस घर में आई थी वहाँ उसके लिए जगह नहीं, सिर्फ नफरत थी। लेकिन वो बिल्कुल भी शिकायत नहीं कर रही थी, जैसे हर दुख को अंदर ही अंदर निगलने की आदत हो उसे। उसी शाम घर 2 हिस्सों में बट गया। एक तरफ अम्मा और उसका लखते जिगर रेहान और दूसरी तरफ अब्बा और मैं। रेहान ने अम्मा की बात मानी। उसने आयशा को कबूल करने से इनकार कर दिया, बल्कि उससे नजरें तक चुराने लगा। शायद वो अम्मा का लाडला था, या शायद उसने अम्मा की आंखों में छुपी नफरत को इतना गहरा महसूस किया कि वो खुद भी उसी रंग में रंग गया। मैं जानती थी रेहान का दिल नरम है, मगर माँ की मोहब्बत के सामने शायद हर जज्बा छोटा पड़ जाता है। आयशा को ऊपर वाले फ्लोर पर मुंतकिल कर दिया गया, जहां अब्बा ने हाल ही में कुछ तामीर करवाया था, मगर अभी सफाई बाकी थी। मैं रोज शाम को उसके पास बैठती, थोड़ी देर उससे बातें करती, मगर ज्यादातर वक्त वो खामोश ही रहती। वो किसी से कुछ मांगती नहीं थी, कुछ कहती भी नहीं थी, जैसे दुनिया की हर उम्मीद दफन हो चुकी हो उसके अंदर। अम्मा की तरफ से सर्द मेहरी अब्बा के लिए भी नई नहीं थी, मगर अब उसमें कुछ ऐसा जहर आ चुका था जो पहले कभी न था। वो खामोश थी, मगर उनकी खामोशी भी चिंगारती थी। मैंने कई बार उनकी आंखों में वो साए देखे जो इंसान को अंदर से खा जाते हैं। मैं हैरान थी कि आखिर वो इतनी नफरत क्यों कर रही हैं। वो तो एक बच्ची है, वो क्यों उसकी मौजूदगी बर्दाश्त नहीं कर रही। इन सवालों के जवाब तब तक मेरे पास न थे, मगर मुझे अंदाजा होने लगा था कि माजी में कुछ ऐसा जरूर हुआ है जो अम्मा की इस कैफियत की जड़ है। उधर रेहान बदल गया था। वो जो कभी मेरा हंसी खुशी बातें करने वाला भाई था, अब हर वक्त चुप चुप रहता, कभी कभार गुस्से से बात करता और अक्सर माँ के साथ बैठा नजर आता। एक दिन जब आयशा सहन में पौधों को पानी दे रही थी, रेहान वहीं से गुजरा। उनकी नजरें मिली और लम्हा भर को वक्त थम सा गया। रेहान की आंखों में हैरत और कशिश दोनों थीं, और आयशा ने पहली बार नजरें झुकाने से पहले थोड़ी देर के लिए रेहान की तरफ देखा। वो लम्हा मैंने महसूस किया और मैं जान गई कि खामोशी में भी जज्बे पलते हैं। लेकिन अम्मा की आंखें कुछ भी छुपने नहीं देती। उन्हें जब रेहान और आयशा की नजरें टकराने का इल्म हुआ तो जैसे वो अंदर ही अंदर फट गईं। उनके लिए ये सिर्फ एक लड़की नहीं थी, बल्कि कोई पुराना जख्म थी जो वक्त के साथ नासूर बन चुका था, और इस नासूर को अब वो खत्म करना चाहती थी। मैंने अम्मा को उस दिन आईने के सामने खुद से बात करते सुना था। वो कह रही थी, अब मैं कुछ भी कर जाऊंगी, कुछ भी, लेकिन उसे यहाँ नहीं रहने दूंगी। मैं अंदर ही अंदर लरस गई।
अम्मा वो माँ थीं जो कभी हम पर जान निछावर करती थीं, पर अब उनकी आंखों में सिर्फ एक जज्बा था, इंतकाम। उसी रात में छत पर बैठी थी, ठंडी हवा के मजे ले रही थी। नीचे से आयशा की सिसकियों की आवाज आ रही थी, जैसे वो किसी ख्वाब में रो रही हो। मैं जानती थी वो ख्वाब में नहीं, हकीकत में रो रही थी। उसकी दुनिया उजड़ चुकी थी। इस घर में भी उससे मोहब्बत करने वाला कोई नहीं है। मुझे नहीं मालूम था कि आने वाले दिनों में क्या होने वाला है, मगर एक बात मैं जरूर जानती थी, ये कहानी अभी शुरू हुई थी और मैं इस कहानी का वो किरदार बन चुकी थी जिसे हर दर्द महसूस करना था, हर मंजर देखना था और हर सच जानकर भी चुप रहना था। ऊपर वाला फ्लोर जैसे किसी पुरानी भूली बसरी कब्र की मानित था, फर्श पर गर्द की मोटी तह और खिड़कियां ऐसे बंद जैसे सालों से किसी ने खोला ना हो। जब अब्बा ने आयशा को वहां ले जाकर कहा कि अब से ये तुम्हारा कमरा है, उसकी आंखों में वही खामोशी लौट आई जो उसके चेहरे से कभी जाती ही नहीं थी। उसमें ना शिकवा था ना सवाल, जैसे वो हर ना इंसाफी को तकदीर का फैसला मानकर कबूल कर चुकी हो। मैं अगले दिन सुबह ही उसके पास चली गई। झाड़ू, कपड़ा, पानी की बाल्टियां और पुरानी रद्दी कपड़े उठाकर हमने सफाई शुरू की। वो खामोशी से काम कर रही थी। मैंने उससे कोई बात नहीं की। शायद मैं जानती थी कि बाज खामोशियां सिर्फ वक्त के गुजरने से ही बोलने लगती हैं। कमरे का एक कोना खासा बेतरतीब था, जहाँ एक पुराना अलमारी नुमा फ्रेम झुका हुआ खड़ा था। उसके नीचे कुछ डब्बे और टूटे बोर्ड रखे थे। जब हमने वो जगह साफ करना शुरू की तो मेरा हाथ एक लकड़ी के बक्से से टकराया जिस पर मोटी गर्द जमी हुई थी और जंग आलू ताला लगा था। वो बक्सा भारी था और उसकी मौजूदगी कुछ ऐसी थी जैसे वो बरसों से किसी राज की निगरानी कर रहा हो। मैंने गर्द साफ की और बक्से को बाहर खींचा। आयशा ने चौंक कर मेरी तरफ देखा। शायद उसे कुछ अंदाजा हो गया था या फिर वो मेरी बेचैनी को महसूस कर चुकी थी। मैंने उसे कुछ ना कहा, बस तौलिया लेकर ताले पर लपेटा और एक जोरदार पत्थर से जरब मारी। ताला खुलने की आवाज ऐसी थी जैसे कोई पुराना दर्द चीख कर जाग उठा हो। बक्से का ढक्कन धीरे से उठाया और अंदर जो कुछ था वो देखकर मैं साकित रह गई। वहाँ मुरझाए हुए गुलाब के फूल थे जो भंवरे और स्याह हो चुके थे, जैसे मोहब्बत के जनाजे पर बिछाए गए हों। एक मखमली परांदा जो शायद कभी किसी दुल्हन के बालों में चमका होगा। चंद टूटी हुई चूड़ियां जिनका रंग भी अब मांद पड़ चुका था। अब उन सब के बीच में एक कपड़े में लिपटी हुई डायरी रखी थी और कुछ पुराने लिफाफे जिन पर धुंधली स्याही से पत्तों के नाम लिखे थे। मैंने डायरी खोली और जैसे ही पहले सफ़े को पलटा, कुछ तस्वीरें नीचे गिरी। मैंने झुककर उन्हें उठाया और वो लम्हा जैसे किसी ने मेरे दिल पर बर्फ रख दी हो। वो चचा की तस्वीरें थीं, मेरी माँ के हाथों से संभाली गई। वो सीधा मगर साफ तस्वीरें जो इस बात का सबूत थीं कि ये बक्सा बस किसी बेमायनी याद का टुकड़ा नहीं बल्कि एक मुकम्मल कहानी का दरवाजा था। मेरी सांस रुक गई। मैंने जिंदगी में कभी नहीं सोचा था कि मेरी माँ के दिल में कोई ऐसी याद, कोई ऐसा ताल्लुक छुपा होगा जिसका हमें अंदाजा तक न था। मैंने डायरी को हाथों में थामकर खोला। पहला सफा जैसे किसी मोहब्बत भरी चीख का अक्स था। प्यारे साबिर, तुम्हारे बगैर जिंदगी बेरंग लगती है। ये खत अम्मा ने चचा को लिखा था। उनके अल्फाज, उनकी सादगी और जज्बात की शिद्दत ने मुझे जैसे जकड़ लिया। मैं एक एक लफ्ज को पढ़ती गई और हर सफे के साथ एक नया पर्दा हटता गया। खतों में अम्मा ने चचा से अपनी मोहब्बत का इजहार किया था। वो उसे चाहती थी, उससे निकाह की ख्वाहिश रखती थी, वो उसकी मौजूदगी में जीना चाहती थी। लेकिन अगले चंद खतों में तब्दीली आ गई। चचा के जवाबी खतूत, उनके अंदाज में माजरत थी, इनकार था। एक खत में साफ लिखा था, शाजिया तुम बहुत अच्छी हो, लेकिन मैं अपनी फुप्पो की बेटी से मोहब्बत करता हूँ। मैं उसे अपना हमसफर बनाना चाहता हूँ। फुप्पो की बेटी यानी आयशा की माँ। मेरे दिल की धड़कन तेज हो गई। मेरे सामने तस्वीर मुकम्मल होने लगी। अम्मा ने चचा से मोहब्बत की, चचा ने इनकार किया। वो मोहब्बत जो पूरे वजूद को जला देती है वो रद्द हो गई, और रद्द होने के बाद जो बचता है वो या तो खामोशी होती है या इंतकाम। अम्मा ने खामोशी ओढ़ ली, मगर अंदर ही अंदर इंतकाम ने जड़ पकड़ ली। यही वजह थी कि उन्होंने चचा से ताल्लुक तोड़ दिया।
کبھی ان کے گھر نہیں گئی اور انہیں کبھی اپنے گھر نہیں آنے دیا۔ عائشہ ان کے لیے صرف ایک یتیم لڑکی نہیں تھی، وہ اس عورت کی بیٹی تھی جس نے اس سے ان کا عشق چھینا تھا۔ یہ نفرت کسی دن کی نہیں تھی، یہ تو برسوں پرانی چنگاری تھی جو اب جا کر شعلہ بنی تھی۔ میں نے وہ بکسا بند کر دیا اور کمرے کی خاموشی میں کچھ دیر بیٹھ گئی۔ عائشہ نے مجھ سے کچھ نہیں پوچھا، شاید وہ جانتی تھی یا شاید وہ بھی سمجھ گئی تھی کہ اماں کا رویہ اس کے ساتھ کیوں اتنا سنگ دل ہے۔ اس دن میں نے پہلی بار اس کی آنکھوں میں نمی دیکھی تھی جو الفاظ سے نہیں بس خاموشی میں گم ہو گئی۔ وہ فلور، وہ بکسا، وہ خط، سب کچھ بدل چکا تھا۔ اماں اب میرے لیے صرف ماں نہیں رہی، وہ ایک عورت بن چکی تھی جو کسی وقت محبت میں تھی، پھر زخمی ہوئی اور پھر زہر بن گئی۔ بعد میں چپکے سے میں اس بکسے کا سامان اپنے کمرے میں لے آئی۔ کمرے کا دروازہ بند تھا مگر میرے اندر جیسے دروازے کھلتے جا رہے تھے۔ میں اکیلی تھی، ہاتھوں میں ڈائری، سامنے بکھرے وہ پرانے خط جو برسوں سے وقت کی تہ میں دبے کسی راز کے مانند سہمے ہوئے تھے۔ میں نے سانس روکی اور پڑھنا شروع کیا۔ پہلا خط جیسے اماں کی جوانی کی دھیمی دھڑکتی ہوئی دھڑکن ہو، لفظوں میں محبت کی خوشبو تھی، ایسی معصومیت جیسے کسی نوخیز لڑکی نے پہلی بار دل کے جذبات قلم بند کیے ہوں۔ صابر، تمہاری آنکھیں جب مجھے دیکھتی ہیں مجھے لگتا ہے جیسے وقت رک جاتا ہے، تمہارا سکوت میرے دل کی دھڑکن جیسا ہے۔ یہ اماں کے الفاظ تھے، وہ شازیہ جو تمہارے لیے ہمیشہ سخت مزاج، تیز لہجے والی ماں تھی، یہاں ایک نرم دل رکھنے والی، خواب دیکھنے والی لڑکی تھی، ایک لڑکی جو محبت میں مبتلا تھی۔ اگلے خطوط میں جذبات کی شدت بڑھتی گئی، وہ لمحے جو شاید کبھی کسی کو کہے بغیر ختم ہو گئے تھے، وہ اب میری نظروں کے سامنے لفظوں میں سانس لینے لگے تھے۔ میں نے اماں کے وجود کو ایک نیا رنگ دیتے ہوئے دیکھا، محبت کا رنگ۔ وہ چچا صابر کے لیے جیتی تھی، اس سے نکاح کا خواب دیکھتی تھی، اسے اپنے بچوں کا باپ بنانا چاہتی تھی۔ میں نے خط پڑھتے ہوئے اماں کو ایک نئی نظر سے دیکھنا شروع کیا۔ وہ سرد لہجے والی عورت نہیں تھی، وہ کبھی محبت کی قیدی رہ چکی تھی، وہ کسی خواب کی تعبیر کے پیچھے بھاگتی لڑکی تھی جو شاید وقت سے ہار گئی تھی۔ پھر ایک خط میں اماں نے لکھا، امی مجھ سے تمہاری بات کر رہی تھی، وہ کہتی ہیں تم اور میں بہت اچھا جوڑا بنیں گے، میرا دل جیسے پھولوں کی طرح کھل اٹھا ہے۔ صابر، تم کب بات کرو گے؟ یہاں میری پلکیں بھیگ گئیں۔ اماں نے ایک زمانے میں کیسی امید باندھی ہوگی، کیسے راتوں کو چھت تلے لیٹ کر چاند کو دیکھتے ہوئے اس کا چہرہ تصور کیا ہوگا۔ لیکن پھر ایک خط جس نے سب کچھ بدل دیا، وہ خط چچا صابر کا تھا۔ شازیہ، تم بہت اچھی ہو، تم سے بہتر شاید ہی کوئی ہو، مگر میرا دل کسی اور کے لیے دھڑکتا ہے۔ میں تمہاری پھپھو کی بیٹی رضیہ کو پسند کرتا ہوں، ہم دونوں بچپن سے ایک دوسرے کو چاہتے ہیں اور میں اسی سے نکاح کرنا چاہتا ہوں۔ مجھے امید ہے تم میری بات کو سمجھو گی۔ اس خط کو پڑھتے ہوئے میرے ہاتھ کانپنے لگے، میں نے محسوس کیا جیسے کسی نے میرے اندر دھماکہ کر دیا ہو، ہر لفظ اماں کے دل پر چاقو کی مانند لگا ہوگا۔ محبت جو ہر روز دل میں بستی تھی، جس کے خواب انہوں نے اپنی تنہائی میں بنے تھے، وہ ایک لمحے میں کسی اور کی جھولی میں ڈال دی گئی۔ پھر اگلے خطوط میں صرف خاموشی، ٹوٹ پھوٹ اور زہر تھا۔ اماں کے لفظوں میں درد تھا، توہین تھی، اور وہ شدت جو محبت سے نفرت میں بدلتی ہے۔ تم نے مجھے رسوا کیا صابر، تم نے میری محبت کی توہین کی، تم نے وہ چنا جو میرے سامنے تھی، تم نے مجھے شکست دی اور میں نے اپنی روح کی موت دیکھی۔ اماں کے ہر لفظ سے نفرت کا جنم ہوا، وہ نفرت جو ایک عورت کی بے بسی سے پیدا ہوتی ہے اور برسوں بعد کسی اور کی زندگی میں زہر بن کر اترتی تھی۔ عائشہ کی زندگی میں میں اب سب کچھ سمجھ چکی تھی، اور یہ سچ جان کر میرے لیے اماں کو سمجھنا اور ان کی نفرت کو دیکھنا اور بھی پیچیدہ ہو گیا تھا، کیونکہ اب میں جانتی تھی کہ ان کے اندر جو زہر ہے وہ فطری نہیں بلکہ کسی گہری چوٹ کا نتیجہ ہے، ایک ایسی چوٹ جو وقت کے ساتھ ناسور بنی اور پھر اس کی جڑوں نے پورے وجود کو لپیٹ میں لے لیا۔ میں دیر تک بیٹھ کر وہ خطوط گود میں رکھے خالی نظروں سے چھت کو دیکھتی رہی۔
दिल में एक दर्द सा उतर आया था। मैं सोचती रही कि अगर चचा ने अम्मा को चुन लिया होता तो शायद हमारी जिंदगी कुछ और होती। शायद अम्मा मोहब्बत की गोद में सुकून पाती। शायद आयशा हमारे लिए सिर्फ यतीम कजन ना होती बल्कि मोहब्बत की निशानी होती। लेकिन ऐसा ना हुआ, और जो ना हुआ वही सब कुछ बर्बाद कर गया। घर अब वो घर नहीं रहा था जहाँ हंसी की आवाजें गूंजती थीं, या शाम को चाय के वक्त सब एक जगह बैठते थे। हर कमरे में खामोशी का बोझ सा था। दरो दीवार भी जैसे एक दूसरे से नजरें चुरा रहे थे। हर फर्द अपनी दुनिया में कैद था, मगर सबकी सांसों में एक ही कश्मकश घुली हुई थी। आयशा। अम्मा का रवैया दिन ब दिन सख्त होता जा रहा था। वो आयशा से ऐसे बात करती जैसे वो कोई बोझ हो या कोई ऐसी शय जो नापाक हो गई हो और घर की फिजा को गंदा कर रही हो। कभी उसे नाश्ता ना मिलता, कभी उसे पूरे घर का काम करवाया जाता और अक्सर यूं ताना दिया जाता, यतीम हो तो सर झुका के जियो, सर उठाने की औकात ना रखो। लेकिन इस सब के बावजूद आयशा के चेहरे पर एक खामोश सी रोशनी थी। वो हर काम चुपचाप करती, किसी से ना लड़ती, न कभी शिकवा करती। उसकी आंखों में एक अजीब सी खामोशी बोलती थी जो सुनने वाले को बेचैन कर देती। और शायद यही चीज थी जो रेहान को बेबस कर रही थी। रेहान जो इब्तदा में अम्मा की बातों में आकर आयशा से दूर था, अब आहिस्ता आहिस्ता खींचने लगा था। मैंने उसे कई बार ऊपर के ज़हनों पर ठटकते देखा था, जैसे कुछ कहना चाहता हो लेकिन लफ्ज गले में फंस जाते हों। वो कभी कभी चुपचाप पानी का गिलास रखकर चला जाता, कभी बावर्ची खाने में उसके करीब आकर खामोशी से देखता और कभी सिर्फ दूर से उसकी झुकी नजरें तकता रहता। आयशा ने कभी आंख उठाकर रेहान को नहीं देखा था। शायद वो जानती थी कि कोई भी जज्बा, कोई भी नजर उसके लिए खतरा बन सकती है। वो अम्मा की नफरत को बहुत अच्छी तरह जान चुकी थी और उसका सामना करने की सकत उसमें न थी। लेकिन रेहान की नजरों में वो बेकरारी थी जो छुपाए ना छुपती। कभी कभी वो नीचे आकर बेवजह मुझसे आयशा के बारे में सवाल करता। वो खाना खा चुकी, वो ठीक है, कुछ चाहिए तो नहीं उसे। मैं सब समझती थी, उसका दिल हार चुका था। आयशा की मासूमियत, उसका सकूत, उसकी आंखों की बेबसी ने रेहान के दिल में एक आग सी लगा दी थी। और ये वो मोहब्बत थी जो लफ्जों की मोहताज नहीं थी। ये नजर, खामोशी और जज्बे की कहानी थी। अम्मा को जब पहली बार शक हुआ, वो दिन मुझे आज भी याद है। रेहान ऊपर कुछ सामान देने गया था और मैं नीचे बावर्ची खाने में थी। अम्मा दरवाजे के पीछे खड़ी थी और उन्होंने रेहान को आयशा को एक पुराना चम्मच देते देखा था। कुछ भी खास नहीं था, एक आम सी बात थी, मगर अम्मा की आंखों ने उसमें कुछ और ही पढ़ लिया, जैसे उनके दिल में एक छुपा जहर जाग गया हो। उस दिन के बाद अम्मा की नजरें बदल गईं। वो हर वक्त चौकन्ना रहने लगी। आयशा के हर कदम पर उनकी निगाह होती और रेहान के हर बहाने पर शक। उन्होंने बातों बातों में रेहान से कहना शुरू किया, तुम्हें भी तो एक दिन घर बसाना है, कोई अच्छी सी अमीर सी लड़की ढूंढूं तुम्हारे लिए। रेहान चुप हो जाता या कमरा छोड़कर चला जाता। मैंने अम्मा की आंखों में वो जहर देखा था जो सिर्फ दुश्मनी नहीं होता, ये वो जहर था जो दिल के किसी ऐसे गोशे में जन्म लेता है जहाँ कभी मोहब्बत बसी हो। अब उन्हें आयशा का हर सांस खुलने लगा था और रेहान की नजरें उनके लिए ऐलाने जंग बन गई थी। एक शाम जब बारिश हो रही थी, रेहान ने आयशा को छत से नीचे उतरने में मदद दी। उसने पल भर के लिए उसके हाथ को थामा था, सिर्फ सहारा देने के लिए। मगर अम्मा ने ये मंजर देख लिया। वो कुछ नहीं बोली, बस अंदर चली गईं। लेकिन उनकी आंखें बता रही थीं कि अब कुछ बड़ा होने वाला है। आयशा और रेहान की ये खामोशी, मोहब्बत जो अभी सिर्फ नजरों और एहसास की सतह पर थी, अम्मा के लिए वो तजलील बन चुकी थी जिसे वो दोबारा सहना नहीं चाहती थी। उनके दिल का जख्म अब नासूर बनकर फटने को था। मैं जानती थी कि अब जो होगा वो सिर्फ दिलों की जंग नहीं होगी, वो एक ऐसी जंग होगी जिसमें सब कुछ जलकर राख हो जाएगा, ख्वाब, इज्जत, रिश्ते और शायद इंसानियत भी। रेहान ने जब माँ की आंखों में आयशा के लिए बढ़ती नफरत को महसूस किया तो उसका दिल जैसे अंदर से चटकने लगा। वो जानता था कि अम्मा की तबीयत सख्त है, मगर इस हद तक नफरत, इतनी सफाकी, ये उसके वहमो गुमान में भी न था। आयशा को लेकर अम्मा की जुबान में जहर घुलता जा रहा था और रेहान को हर लम्हा लगने लगा कि वो किसी ऐसे मैदान में खड़ा है
जहाँ अगर एक कदम गलत पड़ा तो सब कुछ बिखर जाएगा। वो कई रातें जागता रहा, छत पर बेआवाज टहलता रहा और खुद से लड़ता रहा। उसके दिल में मोहब्बत जन्म ले चुकी थी, मगर सामने दीवार माँ की जात थी, और माँ की जात एक बेटे के लिए दुनिया की सबसे बड़ी दीवार होती है। अम्मा उसे बार बार याद दिलाती थी कि उसका रिश्ता एक बड़े ताजिर की बेटी से तय करवा सकती हैं। वो चाहे तो उसके लिए पूरी दुनिया कदमों में ला सकती हैं, बस एक शर्त पर कि वो आयशा से नजरें हटा ले। लेकिन रेहान अब वो नहीं रहा था। वो सिर्फ माँ के इशारों पर चला करता था। अब वो एक मर्द था, एक आशिक जो दिल के हाथों मजबूर था। अम्मा, मैं शादी करूंगा तो सिर्फ उससे जिसे मैं दिल से चाहता हूँ। पैसा रुतबा सब कुछ सानवी है, मुझे सुकून चाहिए और वो मुझे आयशा के साथ महसूस होता है। ये कहकर जब रेहान कमरे से निकला, अम्मा की आंखों में एक लाल रोशनी सी लहराई। वो कुछ लम्हे कुर्सी पर बैठी रही, फिर धीरे से उठी और खिड़की से बाहर देखने लगी, जैसे कोई फैसला कर चुकी हूँ। घर का माहौल अब नाकाबिले बर्दाश्त हो चुका था। मैंने कई बार रेहान को कहा कि हालात संभलने के लिए थोड़ा वक्त चाहिए, मगर वो जान चुका था कि यहाँ हर दिन आयशा के लिए अजियत का एक नया बाप लेकर आता है। आखिरकार उसने ट्रांसफर के लिए दरखास्त दी और चंद ही हफ्तों में उसे दूसरे शहर तबादले का ऑर्डर मिल गया। जब उसने अम्मा को बताया तो वो एक लम्हे को चौंकी, फिर मुस्कुरा दी। ठीक है, शायद तुम्हें फासला दरकार है, शायद दूर जाकर अकल आ जाएगी। रेहान ने अपना बैग पैक किया। रवानगी से पहले वो आयशा को देखने आया। मैं भी वहीं थी। आयशा दरवाजे के पास खड़ी, नजरें नीचे किए खामोश खड़ी थी। रेहान ने उसके सामने कुछ न कहा, सिर्फ एक कागज उसके हाथ में थमाया और आहिस्ता से बोला, वापस आऊंगा तुम्हारे लिए। फिर मुड़कर चला गया। आयशा ने कागज को चुपचाप अपनी चादर के पल्लू में छुपा लिया और बगैर कुछ कहे अपने कमरे में चली गई। अम्मा ने खिड़की से सब कुछ देखा। वो खामोश थी, मगर उनके लबों पर एक अजीब सा तबस्सुम था। वो तबस्सुम जो तूफान से पहले दरख्तों पर बैठे परिंदों की बेचैनी की मानिंद होता है। अगले ही दिन से अम्मा ने खामोश चाल बिछानी शुरू कर दी। उन्होंने मुलाजमीन में से एक पुराने चौकीदार शफीक को बुलाकर अलग कमरे में बात की। दरवाजा बंद रहा और अंदर की सरगोशियां बाहर न आईं, लेकिन मैंने शफीक की आंखों में खौफ की एक चमक देखी थी। जब वो बाहर निकला, मैं अम्मा के इरादों को समझने लगी थी। उनकी खामोशी, उनकी मुस्कुराहटें, उनका हर लम्हा जैसे किसी गहरे मंसूबे का हिस्सा बन चुका था। उन्होंने मुझे कुछ नहीं बताया, मगर मैं जानती थी कि वो आयशा के वजूद को सिर्फ नजरअंदाज नहीं करना चाहती, वो उसे मुकम्मल तौर पर मिटा देना चाहती थी। उन्होंने आयशा पर जुल्म बढ़ा दिए, खाने पीने में कमी, कामों में ज्यादती और कभी ना खत्म होने वाले ताने। मगर आयशा अब भी वही थी, खामोश, बर्बाद और चुपचाप हर बात सहने वाली। उसके अंदर जैसे कोई तूफान कैद था, मगर वो उस तूफान को बाहर नहीं लाना चाहती थी। एक दिन मैंने अम्मा को अपने कमरे में एक सफेद थैली में कुछ बोतलें रखते देखा। जब मैंने झांक कर देखा तो अंदर नींद की गोलियां थीं। मेरा दिल जोर से धड़कने लगा। वो लम्हा ऐसा था कि जैसे किसी ने मेरे हलक में आग भर दी हो। मैंने अम्मा से पूछने की हिम्मत न की, बस पीछे हट गई। मैं जान चुकी थी रेहान के जाने के बाद अम्मा ने जो खामोशी ओढ़ी थी वो किसी तूफान का पेशी खैमा थी। अब उनका मकसद सिर्फ एक था, आयशा को बदनाम करना, रेहान के दिल से निकाल देना और इस घर से हमेशा के लिए बाहर कर देना। और ये सब कुछ सोचते हुए मैं सिर्फ एक ही सवाल के साथ जिंदा थी कि क्या मैं कुछ कर सकूंगी या एक और तबाही और बेबसी से देखने पर मजबूर रहूंगी। वो रात अजीब हद तक खामोश थी। सारा घर जैसे किसी अंदेशे में लिपटा हुआ था। मैं अपने कमरे में थी, मगर नींद आंखों से कोसों दूर थी। दिल बेवजह धड़क रहा था, जैसे कोई अनहोनी होने को है। दीवार की घड़ी की सुइयां हर लम्हे चीख रही थीं और हवा भी जैसे सिसकियां ले रही थी। अचानक मुझे नीचे से कुछ आहट सुनाई दी, दबे पांव चलने की आवाज, जैसे कोई बहुत मोहतात होकर कदम रख रहा हो। मैंने दरवाजा होले से खोला और झांक कर नीचे का मंजर देखा।
अम्मा किचन में थीं। उनके हाथ में दूध का गिलास था और पास ही मेज पर सफेद रंग की छोटी सी बोतल रखी थी। वो बड़ी एहतियात से बोतल से चंद गोलियां निकालकर दूध में घोल रही थी। मैं साकित खड़ी रह गई, बदन में सनसनाहट सी दौड़ गई। गोलियां मुकम्मल घुलने के बाद अम्मा ने गिलास को चादर में लपेटा, जैसे बहुत कीमती चीज छुपा रही हूँ। उनका चेहरा गैर मामूली हद तक पुरसकून था, मगर आंखों में एक ऐसी चमक थी जो आम हालात में नजर नहीं आती। वो चमक जो सिर्फ तब आती है जब कोई अपना फैसला आखिरी हद तक ले जा चुका हो। मैंने कदम पीछे खींचे और छुपकर सीढ़ियों से नीचे उतरी। मेरी नजरें अम्मा पर जमी थीं। उन्होंने वो दूध का गिलास शफीक चौकीदार के हवाले किया और आहिस्ता से कहा, वक्त आ गया है, जो कहा था वो कर। शफीक ने गिलास थामा, नजरें झुका ली और बगैर कुछ कहे ऊपर की तरफ चल पड़ा। मेरे दिल की धड़कन जैसे एक लम्हे को रुक गई। मैं वहीं सतून के पीछे छुपी खड़ी रही। सांस लेने की हिम्मत भी न थी। अम्मा वहां खड़ी रहीं, गहरे सुकून में, जैसे वो जानती हों कि अब सब कुछ वैसा ही होगा जैसा वो चाहती हैं। मुझे लगा जैसे मेरे कदम जमीन में धंस गए हों। मैं हिम्मत करके आगे बढ़ी, अम्मा के सामने जा खड़ी हुई। ये क्या कर रही हैं अम्मा? खुदा का वास्ता है, ये जुल्म ना करें। वो बच्ची है, मासूम है, यतीम है, उसके साथ ऐसा ना करें। अम्मा ने मेरी तरफ देखा, जैसे मेरी मौजूदगी उनके लिए कोई मायने नहीं रखती हो। उनकी आंखों में एक ऐसी सर्दी थी कि मेरी रूह कांप गई। खामोश हो जा, जो होना है वो होकर रहेगा। अगर तुमने जबान खोली तो तुम्हारा अंजाम भी वही होगा जो उसका होगा। उन्होंने मेरे कंधे को जोर से दबाया, इतने जोर से कि मैं तकलीफ से पीछे हट गई। उनका हाथ का जोर, उनकी आवाज की काट और आंखों की वहशत, सब कुछ मेरे हवास छीनने के लिए काफी था। मैं पीछे हट गई, सिर्फ एक नजर ऊपर जीने की तरफ डाली, जहाँ शफीक कदम ब कदम आगे बढ़ रहा था। मैं बेबस खड़ी रही, खुद को रोकने की कोशिश करती रही, मगर दिल में ये खौफ गहरा होता गया कि अगर मैंने कुछ किया तो शायद सब कुछ मेरे हाथों से भी निकल जाएगा। ऊपर वाले फ्लोर से कोई आवाज न आई, सब कुछ मामूल के मुताबिक था। चंद लम्हों बाद शफीक वापस नीचे आया, उसके हाथ खाली थे। उसने अम्मा की तरफ एक इशारा किया, जैसे इत्तला दे रहा हो कि जो होना था हो चुका। अम्मा ने इस बात में सर हिलाया और फिर आहिस्ता कदमों से अपने कमरे में चली गईं। दरवाजा बंद होने की आवाज मेरे आसाब पर बिजली बनकर गिरी। शफीक, वो बोसीदा जिस्म वाला, झुकी कमर का मालिक चौकीदार, वो जो सालों से हमारे घर में था, जिसे हमने कभी एक वफादार नौकर से ज्यादा कुछ नहीं समझा, आज इस घर के सबसे भयानक किरदार में बदल चुका था। वो दरवाजा बंद करके अंदर चला गया और मैं नीचे सीढ़ियों के साए में छुपी दीवार से चिपकी सांस रोके कांपती खड़ी रही। मेरे दिल की धड़कन जैसे अंदर ही अंदर चिल्लाती रही और मेरे अंदर की हर आवाज बेबस हो गई। कमरे के अंदर मुकम्मल खामोशी थी। चंद लम्हों बाद एक हल्की सिसकी सुनाई दी, फिर कुछ और तेज, और फिर जैसे कोई भयानक धाड़ मेरे वजूद पर पड़ी। वो चीख थी आयशा की, वो दर्द, वो चीख, वो खौफ मेरी हड्डियों में घुस गया। वो चीख किसी मासूम की चीख नहीं थी, वो चीख थी ऐसे वजूद की जो इज्जत की लुटती आखिरी सांसें ले रहा था। मेरी आंखें दरवाजे पर जम गईं, मगर मेरे कदम जमीन में धंसे थे। मैं कुछ न कर सकी, सिर्फ आंखों से आंसू बहते रहे जो गर्दन पर उतरते हुए मेरे जिस्म की बेबसी की गवाही बन गए। दिल अंदर ही अंदर चलता रहा, जुबान सिल चुकी थी और जहन में सिर्फ एक जुमला गूंजता रहा, काश मैं कुछ कर पाती। वक्त रेंगता रहा, न जाने कितने लम्हे, कितने घंटे गुजर गए। चीखों की शिद्दत मध्यम होती गई, फिर मुकम्मल खामोशी छा गई। वो खामोशी जो किसी मौत की गवाही देती है या किसी ऐसी टूट फूट की जो अल्फाज में बयान ना हो सके। फिर दरवाजा खुला, शफीक बाहर निकला। उसका चेहरा पसीने से तर था, सांस फूली हुई, आंखों में एक अजीब वहशत। वो बिना कुछ कहे, नजर तक उठाए बगैर नीचे की तरफ बढ़ गया। उसके कदमों की चाप मेरे दिल पर कयामत के नकूश छोड़ती गई। चंद लम्हों बाद अम्मा सामने से आहिस्ता आहिस्ता चलती हुई आईं। उनके चेहरे पर एक फातिहाना मुस्कुराहट थी, जैसे किसी जंग में वो कामयाब हो चुकी हों, जैसे किसी दुश्मन को जेर करके लौटी हों। वो दरवाजे के पास रुकी, उसे धीरे से खोला और अंदर दाखिल हो गई। मैंने खुद को घसीटते हुए जीने के किनारे तक खींचा। दरवाजा आधा खुला रह गया।
اماں اندر گئیں اور کمرے کی مدھم روشنی میں نے عائشہ کو دیکھا۔ وہ بستر پر نیم دراز تھی، چہرہ زرد، آنکھیں نیم وا، ہونٹوں پر خون کی ایک خشک لکیر، چادر بے ترتیب، بال بکھرے اور پورے وجود سے بے بسی ٹپک رہی تھی۔ اس کی آنکھیں اماں پر جمی تھیں، نہیں جمی نہیں تھیں، ٹھہر گئی تھیں۔ وہ نظر، میں نے آج تک ایسی نظر کسی کی نہیں دیکھی تھی۔ وہ نہ صرف دکھ کی تھی، نہ صرف نفرت کی، وہ نظر جیسے ایک مکمل سوال تھی، کیوں؟ اماں اس کے سامنے کھڑی ہوئیں اور کچھ دیر اسے یوں دیکھا جیسے اپنے کیے پر مطمئن ہوں، پھر ان کے ہونٹ ہلے۔ میں نے سنا وہ بس اتنا کہہ رہی تھیں، اب شاید سکون آ جائے گا۔ عائشہ کی آنکھوں سے ایک آنسو بہا، وہ ہل بھی نہ سکی، شاید جسم میں سکت باقی نہ رہی تھی، یا شاید اس کی روح اپنے ساتھ سب کچھ لے چکی تھی۔ وہ اب صرف ایک بے جان سانس تھی جسے زمین نے ابھی نگلا نہیں تھا۔ اماں باہر نکل آئیں، دروازہ بند کیا اور نیچے کی طرف چل دیں۔ ان کے قدموں میں نہ کوئی گھبراہٹ تھی، نہ کوئی شرمندگی۔ وہ ایسے چل رہی تھی جیسے انہوں نے گھر کے کسی بے قیمتی کچرے کو ٹھکانے لگا دیا ہو، اور میں وہاں بیٹھ کر اپنی روح کے اندر ہوتی ٹوٹ پھوٹ کو سہتی رہی۔ میں اس لمحے صرف ایک بہن یا بیٹی نہیں تھی، میں ایک گواہ تھی، ایک ایسی گواہ جسے وہ سب کچھ دکھا دیا گیا تھا جو دنیا میں انسانیت کے نام پر باقی نہیں بچا۔ میری انگلیاں فرش پر رگڑتی رہیں، میں خود کو سزا دے رہی تھی، میری آنکھیں بند ہو رہی تھیں، لیکن وہ منظر آنکھوں کی سطح پر کھرچتا رہا۔ عائشہ کی بے جان آنکھیں، اس کی خاموش چیخ اور اماں کی سرد مسکراہٹ اس رات میں سوئی نہیں، بس ٹوٹتی رہی لمحہ بہ لمحہ۔ اور وہ سب کچھ جو میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا، وہ میرے اندر ایک ایسی اذیت بن گیا تھا جو شاید عمر بھر میری ہڈیوں میں بس جائے گا۔ میں گواہ بنی تھی، اور گواہ بننا کبھی معافی کا حقدار نہیں ہوتا۔ صبح کا سورج نکلا، مگر اس کی روشنی میں وہ تمازت نہیں تھی جو زندگی کی نوید لاتی ہے۔ وہ ایک بوجھل سی روشنی تھی جو دیواروں پر گری تو یوں لگا جیسے ہر اینٹ اپنی جگہ شرمندہ کھڑی ہو۔ میں ساری رات جاگتی رہی، آنکھوں میں نیند کا نام و نشان نہ تھا، صرف وہ منظر جو بار بار پلکوں پر کسی فلم کی طرح دہرایا جا رہا تھا۔ عائشہ کی خاموش چیخ، اماں کی مسکراہٹ اور میری اپنی بے بسی۔ کمرے سے ہلکی ہلکی آہٹیں آنے لگیں، میں کان لگا کر سننے لگی، پھر ایک ہلکی سی سسکی، وہ سسکی میرے اندر خنجر بن کر اتر گئی۔ میں جان گئی تھی عائشہ کو ہوش آ چکا ہے۔ میں نے ہمت کر کے زینے چڑھانا چاہا، مگر قدم نہ اٹھ سکے۔ دل میں ایک ایسی چٹان آ گئی تھی جس نے جسم کو جامد کر دیا۔ اور پھر وہ لمحہ جب دروازہ کھلا اور عائشہ لڑکھڑاتی ہوئی باہر نکلی۔ اس کے پاؤں ننگے تھے، چہرے پر ہوش اور وحشت دونوں کی جھلک تھی، اور آنکھوں میں ایک ایسا خالی پن جسے دیکھ کر لگتا تھا کہ وہ اب کبھی بھی زندگی کی طرف پلٹ کر نہیں دیکھے گی۔ اس نے خود کو سنبھالنے کی کوشش کی، مگر جسم اس کا ساتھ نہیں دے رہا تھا۔ وہ در و دیوار کو تھامتی کپ کپاتی ہوئی نیچے اتری۔ چادر ڈھیلی ہو چکی تھی، بال بکھرے ہوئے تھے، اور اس کی چال میں وہ لرزش تھی جو صرف ٹوٹنے کے بعد رہ جاتی ہے۔ اس کے قدم اماں کے کمرے کی طرف بڑھے، اور میرا سانس جیسے ایک لمحے کو تھم گیا۔ میں پیچھے رہ گئی، مگر نظروں سے ایک ایک لمحہ پیتی رہی۔ دروازہ کھلا اور عائشہ نے اندر قدم رکھا۔ اماں آرام دہ کرسی پر بیٹھی تھیں، چائے کا کپ ہاتھ میں، جیسے کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ انہوں نے سر اٹھایا اور عائشہ کو دیکھا، ایک لمحہ خاموشی کا، جیسے وقت تھم گیا ہو۔ عائشہ کی آواز نکلی، مگر وہ صدا نہیں تھی، ایک بکھری ہوئی سانسوں میں لپٹی ہوئی فریاد تھی، میرے ساتھ یہ ظلم کیوں کیا؟ اماں نے چائے کا گھونٹ لیا، پھر ایک کہکا مارا، ایک ایسا کہکا جو کسی درندے کے پیٹ سے نکلا ہو۔ ان کے چہرے پر بے رحمی کی چمک تھی، اور آنکھوں میں فتح کی آگ۔ تو اور تیرا باپ اسی قابل تھے۔ یہ جملہ جیسے پوری فضا کو چیر گیا۔ عائشہ نے لرزتی ہوئی آنکھوں سے اماں کو دیکھا، جیسے اس لمحے وہ ان کی صورت میں اپنا قاتل دیکھ رہی ہوں۔ پھر وہ دھیرے سے پلٹی، چند قدم پیچھے لیے، اور جیسے ہی دروازے کے قریب پہنچی رک گئی۔ آسمان کی طرف ہاتھ اٹھائے لرزتی آواز میں وہ بولی، یا اللہ، میرے مجرم کو عبرت کا نشان بنا دے جو میری روح کو روند گئے۔ انہیں ایسی سزا دے کہ زمانہ یاد رکھے۔ یہ بد دعا نہیں تھی، یہ ایک جلی ہوئی ریزہ ریزہ روح کی آخری التجا تھی۔ اور پھر وہ دروازے سے نکل گئی، چپ چاپ، نہ کوئی سامان، نہ کوئی چپل،
نہ کسی کا سہارا، صرف ایک وہ سیدھا سا وجود جو اپنے ساتھ سب کچھ چھوڑ گیا تھا، اپنی عزت، اپنی امید اور شاید اپنی زندگی کا مقصد بھی۔ میں کچھ دیر ویسے ہی کھڑی رہی، قدموں کو زمین سے ہٹنے کی ہمت نہ ہوئی۔ میں چاہتی تھی کہ دوڑ کر جاؤں، عائشہ کو روک لوں، اسے سینے سے لگا کر کہوں کہ وہ اکیلی نہیں ہے، میں ہوں اس کے ساتھ، میں اس کی گواہی بنوں گی، اس کی آواز بنوں گی، مگر نہیں، میں کچھ نہ کر سکی۔ اماں اب بھی کرسی پر بیٹھی تھی، ان کے چہرے پر وہی سکون، جیسے کوئی مشن مکمل ہو گیا ہو۔ ان کی نظریں کھڑکی کے پار دیکھ رہی تھی، جہاں عائشہ گلی کے کچے راستے پر ننگے پاؤں چلتی جا رہی تھی، دھندلی آنکھوں کے ساتھ اور بکھرے ہوئے بالوں میں رات کی باقی ماندہ خاموشی لپٹی ہوئی تھی۔ میں نے ایک بار پھر اماں کی طرف دیکھا اور دل میں ایک کانٹے کی طرح ایک سوال گڑ گیا، کیا کوئی ماں ایسی بھی ہو سکتی ہے؟ اس دن سورج خوب نکلا، مگر میرے اندر ایک تاریکی نے جنم لیا تھا، وہ اندھیرا جو میری نظروں کے ساتھ ہمیشہ کے لیے جڑ گیا تھا، کیونکہ اب میں صرف ایک بہن یا بیٹی نہیں تھی، میں اس لمحے کی گواہ تھی جب کسی کی عزت کو روند کر فاتح ہونے کا اعلان کیا گیا، اور گواہ بننا سب سے بھاری سزا ہے۔ عائشہ کے قدم جیسے ہی اس گھر کی دہلیز سے باہر نکلے، کچھ ٹوٹ گیا، نہ صرف دیواروں کے درمیان بلکہ ان رشتوں کی بنیاد میں جو پہلے ہی کمزور ہو چکے تھے۔ دروازہ دیر تک کھلا رہا، ہوا نے کچھ لمحوں کے لیے ساری فضا کو خالی کر دیا، جیسے کسی نے اس سانس لیتے مکان سے روح کھینچ لی ہو۔ ہر چیز خاموش ہو گئی، مگر اس خاموشی میں ایک کرب تھا، گونج باقی رہ گئی تھی، بد دعا کی۔ ابا نیچے کے کمرے میں تھے، وہ سب کچھ سن چکے تھے، کچھ دیکھ بھی چکے تھے، مگر ان کا چپ رہنا وہ صرف بے بسی نہیں تھی، شاید دل کے اندر کے طوفان کو باہر آنے سے روکنے کی آخری کوشش تھی۔ لیکن جب انہوں نے عائشہ کو اس حالت میں گھر سے جاتے دیکھا، ننگے پاؤں، بکھرے بالوں میں بے عزتی کی دھول لیے، تو وہ ضبط کا بندھن ٹوٹ گیا۔ اماں کمرے میں بیٹھی تھیں، وہی پرانا تکبر چہرے پر سجا، جیسے انہیں کسی بھی عمل پر ندامت نہ ہو، مگر ابا کی آنکھوں میں وہ فیصلہ تھا جو برسوں سے دبایا جا رہا تھا۔ بس بہت ہو گیا شازیہ، تم نے حد پار کر دی، ایک یتیم بے سہارا بچی کو اس حال تک پہنچا کر تم نے انسانیت کی آخری لکیر مٹا دی، اب میرے پاس تمہارے لیے کچھ نہیں بچا۔ اماں نے چونک کر انہیں دیکھا، مگر ان کے چہرے پر کوئی گھبراہٹ نہ تھی، شاید وہ سوچ رہی تھی کہ ابا کی یہ بات صرف ایک دھمکی ہوگی، جیسے ہمیشہ کی طرح۔ لیکن اس بار ابا نے خاموشی کو فیصلے میں بدل دیا، انہوں نے طلاق کا اعلان کیا، الفاظ اتنے سخت اور صاف تھے کہ دیواروں نے بھی انہیں سن لیا۔ وہ 3 لفظ اماں پر ایسے گرے جیسے کسی مجرم پر عدالت کا فیصلہ۔ اماں کا چہرہ زرد پڑ گیا، ان کے ہاتھ کانپنے لگے، وہ کرسی سے اٹھنے کی کوشش کرنے لگی، لیکن پیر جیسے زمین سے جڑ چکے تھے۔ تم یہ نہیں کر سکتے، وہ چیخیں، مگر ابا نے ان کی طرف دیکھا تک نہیں۔ وہ سامان اٹھانے لگے، دھیرے دھیرے، جیسے برسوں کا بوجھ ان کندھوں سے اتار رہے ہوں، اور پھر بنا کسی اور بات کے وہ دروازہ کھول کر باہر نکل گئے۔ ایک اور رشتہ اپنے انجام کو پہنچا۔ اماں کرسی پر گر گئیں، جیسے جان نکل گئی ہو، ان کے ہاتھ سر پر گئے، وہ تڑپ کر بولیں، مجھے کچھ نظر نہیں آ رہا، میری آنکھیں، مجھے کچھ نظر نہیں آ رہا۔ میں بھاگ کر ان کے پاس پہنچی، انہوں نے میرا ہاتھ پکڑا، آنکھیں زور سے بند کی اور پھر کھولیں، مگر ان کی نگاہ خالی تھی، جیسے دنیا ان سے چھن گئی ہو۔ وہ بار بار پوچھ رہی تھی، روشنی کہاں ہے، چراغ کیوں نہیں جل رہا؟ میں نے کانپتے ہاتھوں سے ان کے چہرے کو چھوا، ان کی آنکھوں کو دیکھا، آنکھیں بالکل سلامت تھی، نہ سرخ نہ پھولی ہوئی، مگر ان کی بصارت غائب ہو چکی تھی۔ میں انہیں ہسپتال لے گئی، ڈاکٹر نے مکمل چیک اپ کیا، ٹیسٹ رپورٹ صاف تھی، کوئی جسمانی خرابی نہیں، کوئی نیورولوجیکل مسئلہ نہیں، سب کچھ درست، مگر وہ دیکھ نہیں پا رہی تھیں۔ یہ نروس سسٹم کے کسی شدید صدمے کا نتیجہ ہو سکتا ہے، ایسی حالت میں مریض کی بینائی چلی جاتی ہے، مگر آنکھوں میں کوئی نقص نہیں ہوتا۔ ڈاکٹر نے کہا، میں جان گئی تھی، یہ صدمہ صرف جسم کا نہیں تھا، یہ صدمہ روح کا تھا۔ وہ بد دعا جو عائشہ نے آسمان کی طرف ہاتھ اٹھا کر مانگی تھی، وہ پوری ہو چکی تھی، مکافات عمل نے اپنا پہلا وار کر دیا تھا۔ میں اماں کو گھر لے آئی، وہ اب ہر لمحہ خوف میں تھیں، ہر آہٹ پر چونک جاتی، اندھیرے میں ہاتھ مارتی اور بار بار ایک ہی جملہ دہراتی،
مجھے بچا لو، مجھے عائشہ سے معافی مانگنی ہے، وہ بہت دور نہ چلی گئی ہو۔ میں ہر روز انہیں دیکھتی جو کبھی گھر کی شہزادی تھیں، جو اپنی مرضی کی مالک تھیں، آج ایک بے بس اندھی عورت بن چکی تھیں، جو 4 قدم بھی کسی سہارے کے بغیر نہ چل سکتی تھیں۔ وہ جو دوسروں کی زندگیوں کے فیصلے کرتی تھیں، آج اپنی سانسوں پر بھی اختیار نہ رکھتی تھیں۔ اور میں حیران نہیں تھی، دل میں کسی طرح کی ہمدردی نہ تھی، بس ایک ٹھہرا ہوا دکھ تھا، کیونکہ میں جانتی تھی مکافات عمل ہمیشہ لوٹ کر آتا ہے، اور جب وہ آتا ہے تو صرف جسم نہیں توڑتا، روح کو ننگا کر دیتا ہے۔ 2 دن گزر چکے تھے عائشہ کو گئے ہوئے، مگر گھر میں وقت جیسے تھم گیا تھا، نہ کوئی بات، نہ کوئی ہنسی، نہ کوئی حرکت، سب کچھ ایک بے آواز ماتم میں ڈوبا ہوا تھا۔ اماں دن رات ایک ہی کونے میں بیٹھے اندھیرے کو گھورتی رہتی، ان کی آنکھیں روشنی سے خالی ہو چکی تھیں، مگر ذہن کا اندھیرا شاید اس سے بھی زیادہ گہرا تھا۔ وہ دن چمکتی دھوپ لیے آیا تھا، مگر دوپہر کے وقت اچانک ایک چیخ نے سارے گھر کو ہلا دیا، عائشہ مجھے معاف کر دو۔ آواز نیچے والے سرونٹ کوارٹر سے آ رہی تھی۔ میں دوڑتی ہوئی نیچے پہنچی اور جو منظر دیکھا وہ میری روح کو جھنجھوڑ گیا۔ شفیق، وہی چوکیدار جو 2 رات پہلے ایک معصوم کی حرمت روند کر آیا تھا، اب دیواروں سے ٹکرا رہا تھا۔ اس کا سر خون سے تر، کپڑے میلے، آنکھیں وحشی اور ہاتھوں کی انگلیاں مٹی میں گڑی ہوئی تھیں۔ میں نے غلط کیا، مجھے معاف کر دو۔ وہ مجھے دیکھ رہی ہے، ہر طرف وہی ہے، ہر طرف عائشہ ہے۔ وہ زمین پر گھسیٹ رہا تھا، کبھی دیواروں سے سر مار رہا تھا، کبھی ہوا میں ہاتھ اٹھا کر تھپڑ کھانے جیسی حرکتیں کر رہا تھا، جیسے کوئی نادیدہ ہاتھ اسے مار رہا ہو، کسی بے آواز عذاب نے اسے جکڑ رکھا ہو۔ میں وہیں دروازے پر کھڑی ساکت ہو گئی۔ مجھے یوں لگا جیسے عائشہ کی بد دعا ہوا میں تیرتی ہوئی شفیق کی رگوں میں زہر بن کر اتر چکی ہے۔ اوپر اماں کی چیخ سنائی دی، کون ہے؟ کون آ رہا ہے؟ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ میں اوپر پہنچی تو اماں اپنے کمرے کے وسط میں کھڑی تھیں، ہاتھ فضا میں گھما رہی تھیں، جیسے کسی انجانے اندھیرے سے لڑ رہی ہوں۔ ان کی آنکھیں کھلی تھیں مگر خالی، ان کے ہونٹ بار بار لرزتے تھے۔ یہ آوازیں، یہ کس کی آواز ہے؟ مجھے کیوں نہیں دکھتا؟ کہاں گئی سب روشنی؟ میں نے ان کے کندھوں کو تھاما، مگر انہوں نے مجھے دھکا دے دیا۔ تو بھی اس کی طرف ہے، عائشہ کو لے جا، لے جا، مجھے چھوڑ دے۔ اس دن میں نے دیکھا کہ جرم صرف جسم کو نہیں، روح کو بھی نوچتا ہے۔ شفیق پاگل ہو چکا تھا اور اماں، وہ بینائی کھو کر اب عقل کے در پر بھی دستک دے رہی تھیں۔ یہ بد دعا کا انجام تھا، ایک ایسی پکار کا اثر جو آسمان نے سن لیا تھا اور زمین پر عذاب بن کر اتر آیا تھا۔ ریحان کی واپسی اچانک ہوئی تھی، اس کے قدموں کی چاپ جیسے پرانے زخموں کو چھیڑ گئی۔ وہ دروازے سے اندر داخل ہوا تو گھر کی فضا میں وہ خاموشی تھی جو عام نہیں ہوتی، وہ خاموشی جس میں لفظ دفن ہوتے ہیں اور سچ چپ چاپ آنکھوں کے پیچھے جلتا ہے۔ کیا ہوا؟ یہاں سب اتنے خاموش کیوں ہیں؟ اماں کہاں ہیں؟ ریحان کی آواز میں پریشانی تھی۔ میں نے اسے دیکھتے ہی اپنے آنسو روکنے کی کوشش کی، لیکن ضبط کے بندھن ٹوٹ گئے۔ میں نے ریحان کو ایک طرف لے جا کر ساری حقیقت بتا دی، عائشہ پر گزرے ہوئے وہ لمحے، اماں کی سازش، نیند کی گولیاں، شفیق کی درندگی، عائشہ کی بد دعا اور پھر اماں کی بینائی کا چھن جانا۔ ریحان سنتا رہا، اس کے چہرے پر رنگ بدلتے رہے، آنکھوں میں حیرت، پھر درد اور آخر میں ایک ایسی سرخی جو خون سے قریب تھی۔ وہ ایک دم اٹھا، مٹھیاں بھینچی اور سیدھا نیچے کی طرف دوڑا۔ کہاں ہے وہ کتا؟ اس کے حلق سے غصے میں لپٹا ہوا دھاڑ نکلا۔ میں پیچھے پیچھے بھاگی، شفیق کے کونے میں بیٹھا ہوا دیوار سے سر ٹکائے کسی اور ہی دنیا میں کھویا ہوا تھا، آنکھیں خالی، ہونٹ خشک اور کپڑے بدبو سے تر۔ ریحان نے اسے دونوں ہاتھوں سے جھنجھوڑا، بول، تو نے یہ کیا کیا؟ بول، نمک حرام۔ مگر شفیق جیسے پتھر کا بن چکا تھا، وہ کچھ بڑبڑا رہا تھا، عائشہ مجھے معاف کر دو، وہ آتی ہے، وہ دیکھ رہی ہے۔ ریحان نے اسے پولیس کے حوالے کرنے کا فیصلہ کیا۔ اس وقت ریحان کے ہاتھ جھک گئے، اس نے پیچھے ہٹ کر ایک گہری سانس لی، جیسے اسے مار کر بھی سکون نہ ملتا۔ وہ پلٹا اور میری طرف دیکھا، اس کی آنکھیں بھیگ چکی تھیں۔ میں نے عائشہ کو تنہا چھوڑا اس وقت جب اسے میری سب سے زیادہ ضرورت تھی۔ ریحان ماں کے کمرے میں گیا، جہاں اماں ایک کونے میں سمٹی آنکھیں بند کیے
بار بار دہرا رہی تھی، مجھے کچھ نظر نہیں آتا، سب اندھیرا ہے، عائشہ مجھے معاف کر دے۔ ریحان نے انہیں ایک لمحے کو دیکھا اور پھر رخ موڑ لیا۔ اس کی آنکھوں میں ماں کے لیے وہ محبت ختم ہو چکی تھی جو کبھی اسے اماں کا لاڈلا بناتی تھی۔ وہ اب صرف ایک بیٹا نہیں تھا، وہ ایک مجرم بھائی تھا جو اپنی خاموشی کی سزا ہر لمحہ اپنے سینے پر محسوس کر رہا تھا۔ ریحان نے اس دن کے بعد سکون کا ایک لمحہ بھی اپنے لیے جائز نہ سمجھا۔ وہ عائشہ کی تلاش میں نکل پڑا، جیسے اس کی روح کا سکون اسی ایک چہرے کے دیدار سے وابستہ ہو۔ شہر کے ہر کونے، ہر درگاہ، ہر یتیم خانے اور ہر عورتوں کی پناہ گاہ میں اس نے عائشہ کو ڈھونڈا اور آخر کار وہ اسے ایک چھوٹے سے زنانہ ہاسٹل میں خاموش، ساکت مگر زندہ۔ عائشہ نے ریحان کو دیکھا تو اس کی آنکھوں میں لمحہ بھر کو ماضی لوٹ آیا۔ وہ دھیرے سے پیچھے ہٹی، جیسے وہ تکلیف دہ یادوں سے خود کو بچانا چاہتی ہو، مگر ریحان اس کے قدموں میں جھک گیا۔ میں گنہگار ہوں، تمہارا، اپنی محبت کا، تمہاری خاموشی کا، معاف کر دو عائشہ۔ تمہیں واپس عزت کے ساتھ لے جانے آیا ہوں، صرف تب اگر تم دل سے چاہو۔ عائشہ کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ وہ خاموش رہی، مگر اس کی خاموشی میں شفا تھی۔ اس نے ریحان کو معاف کیا اور نکاح کے لیے رضامند ہو گئی۔ ریحان اسے اپنے ساتھ لے آیا، نکاح کے بعد عزت اور احترام کے ساتھ، جیسے وہ کوئی کھویا ہوا تاج واپس لے آیا ہو۔ گھر میں جب وہ لوٹے تو اماں ایک کونے میں سمٹی ہوئی بیٹھی تھی۔ ان کی آنکھوں میں اب صرف خالی پن تھا، چہرے پر وہ غرور نہ تھا جو ایک وقت میں ہر چیز روندنے کو تیار تھا۔ وہ اب مکمل دیوانی ہو چکی تھی، لیکن ایک چیز جو ان کے اندر باقی تھی وہ پچھتاوا تھا۔ وہ بار بار اپنے ہاتھوں کو آسمان کی طرف اٹھاتی اور کہتی، عائشہ مجھے معاف کر دے بیٹی، میں ہار گئی، تو جیت گئی۔ ان کی آواز میں وہ شکست تھی جو صرف مکافات عمل سے ہی ملتی ہے۔ عائشہ کبھی ان کے سامنے نہ آئی، لیکن اماں ہر وقت اس کے سائے سے لپٹ کر معافی مانگتی رہتی تھی۔ ان کی دنیا میں اب صرف عائشہ رہ گئی تھی، وہ بھی ایک سراب کی صورت میں، اور میں خاموش تماشائی بنی رہی۔ میں نے اس گھر میں محبت کو جیتتے، نفرت کو مرتے، بد دعا کو اثر کرتے اور انصاف کو مکمل ہوتے دیکھا۔ میں نے دیکھا کہ ظلم کتنا ہی گہرا ہو، وقت اس کا حساب ضرور لیتا ہے۔ میں گواہ بنی اس زخم کی، اس دعا کی اور اس وقت کی جو بالآخر عائشہ کے لیے روشنی بن کر لوٹا۔